अपना जेब काट के कौम को शौकत खानम जैसा उसने तोहफा दिया। मुझे दूसरा नाम बता दे जो जिसने नौकरी की हो। बाहर तो जजीरे बनाते हैं वो लोग, क्या नहीं पता कि पाकिस्तानी कौम को वाहिद बंदा है, वाहिद लीडर है, वाहिद इंसान है, वाहिद पाकिस्तानी है कि जिसने पैसा कमाया, शौकत खानम आपको बना की थी। नंबर तक जो इस मुल्क के ऊपर उसने जो सबसे बड़ा एहसान किया इमरान खान साहब ने, वो तहरीक इंसाफ की सूरत में है। इस मुल्क में नूरा कुश्ती चलती रही। एक एक को कहता था कि चोर है, दूसरा दूसरे को कहता था कि चोर है, और दोनों मिलकर इस मुल्क को लूट रहे थे। तहरीक इंसाफ जैसा गुलदस्ता दिया हमें, जिसमें हम जैसे आम मिडिल क्लास नौजवान आज पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में है। देखिए, मैं 34-37 साल की उम्र में मैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल जमात जो ईवान में भी नशस्तों के लिहाज से सबसे बड़ी है, मुझे इमरान खान साहब ने उसका पार्लिमानी लीडर नामजद किया। सुहेल आफरीदी जो कि फर्स्ट टाइमर था, सुहेल आफरीदी को जो ISF से जो आम शहरी, एक आम पाकिस्तानी, एक आम कारकुन था, इमरान खान साहब ने उसको चीफ मिनिस्टर बनाया। और ऐसे सेहत कार्ड हो गया, बिलियन ट्री सुनामी हो गया, मैं आपको बहुत सी ऐसी चीजें गिनवा सकता हूँ जो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान साहब ने इस मुल्क के अंदर की है। इमरान खान साहब इस मुल्क में इंश्योरेंस पॉलिसी है। इमरान खान साहब जो है उसने पाकिस्तान को इकट्ठा रखा हुआ है, और तमाम लोगों का इत्तेफाक ये है कि इमरान खान साहब जो है वो हमेशा जिंदा। अच्छा खटक साहब आखिरी सवाल ले ले कि एस्टेब्लिशमेंट और KP हुकूमत के दरमियान जो इस वक्त जो सिचुएशन है, आप क्या समझते हैं कि मुल्क के लिए बेहतर नहीं है क्या? एस्टेब्लिशमेंट का क्या काम है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में इंडिया मारे? उनका काम क्या होता है? उनका काम है ये उनकी जिम्मेदारी है। अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा? कौम करेगी। फिर जब लोग तनकीद करते हैं फिर बुरा मानते हैं कि जी हमारा नाम क्यों लेते हैं, हम गैर सियासी है। और रही बात खैबर पख्तूनख्वा में, मैं आपको एक बात बता दूं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इस वक्त वाहिद इलेक्टेड हुकूमत है जिसको कोई भी हाथ नहीं लगा सकता। हाथ लगाया रिएक्शन आएगा, बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। मेरा काम था आपको बताना, अलर्ट करना। अच्छा, बॉर्डर की रिस्पांसिबिलिटी तो आर्मीज की है, आपको पता ही है, तो सूबाई हुकूमत को नहीं चाहिए कि उनके साथ जो है इस मामले पे जो है उनका साथ देना चाहिए? हम बहुत जल्द इंशाल्लाह तमाम डिटेल मीडिया के सामने रखेंगे कि जो हमारी पुलिस ने जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में उन्होंने कितनी कुर्बानियाँ दी, कितने ऐसे लोगों को जहन्नम मिसाल किया जो हमारे सूबे के अमन को खराब करना चाहते थे। CTT पुलिस या हमारी जो अपनी लोकल पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन है, उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। हमने हर लेवल पे कोऑपरेट किया है। देखिए, हमारा इख्तिलाफ पॉलिसी के ऊपर है। पॉलिसी ये कि कभी आप कहते हैं कि जी मुज़ाकरात करो, और आपने खुद सेटलमेंट की। 2007 में सूफी मोहम्मद के साथ हमने सेटलमेंट नहीं की थी, जिन्होंने की थी आप जाके देख लें। उसके बाद जब जनरल बाजवा ने इन कैमरा ब्रीफिंग रखी पार्लियामान के अंदर, तो उसने ये सजेस्ट किया कि जी हमें इनको आबाद करना चाहिए, पाकिस्तानी है, बुनियादी तौर पे भटक गए हैं, इनसे बातचीत करके हम इनको सेटल कर देते हैं। अच्छा, एक फौज की वो पॉलिसी थी जो सिक्योरिटी के हवाले से थी। उसके बाद जब उनको लाया गया, यहाँ से ऑपरेशन शुरू हो गए, और अब कहते हैं कि नहीं जी हमने इनको एलिमिनेट करना है। कोई जाके वहाँ पे चाय पीता है अफगानिस्तान में, कोई उसके ऊपर हमला करता है। तो हम चाहते हैं कि एक पॉलिसी बने, एक पॉलिसी हो जिसका लाइन क्लियर हो। और पॉलिसी कैसे बने? पॉलिसी हमें बिठा के सूबाई हुकूमतों के स्टेक होल्डर को बिठा के, देखिए एक अक्ल कुल नहीं होता। हम अपने रिकमेंडेशंस देंगे, हम अपने चीजें टेबल के ऊपर आपको रख के देंगे, क्योंकि हम उस सूबे के बाशिंदे हैं। हमें पता है कि इस दहशतगर्दी को कैसे कंट्रोल करना है। फार्मूला बड़ा सिंपल है, पॉलिटिकल जमातें मकामी उन अजला की जहाँ पे मिलिटेंसी है, उसके साथ एल्डर ऑफ द एरिया जो वहाँ पे हमारे कबाइली या इमायदीन है या हमारे मुशरान है, वहाँ के नौजवान, और वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन और सूबाई हुकूमत, और प्लस हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव हो हमारी फौज की तरफ से या जो भी उस तरफ से हो, 5-6 बंदे बैठ के हर जिले की अलग अलग डायनेमिक्स है, उसको स्टडी करके उसकी बुनियाद के ऊपर पॉलिसी बना। देखिए, अगर मुशरान हमें कहे कि जी हमें आप 20 दिन का मौका दे, हम जाके उन लोगों से बात करते हैं कि जी आप लोग इधर से बाहर जाएं, आप इधर ना आए, आप उधर से फायरिंग करते हैं, हम बेगुनाह शहीद होते हैं। जब फौज आपके खिलाफ कार्रवाई करती है तो भी उसमें हमारे सिविलियन शहीद होते हैं। देखिए, ड्रोन हमलों के हम क्यों मुखालिफत कर रहे हैं? अगर ड्रोन हमले सही टारगेट पे लगे, सही जगह पे लगे,
تو نہ اس کا شور ہوتا ہے. ہم چاہتے بھی ہیں کہ دہشت گردی کا خاتمہ ہو, لیکن جب ڈرون کے اندر عام بے گناہ بچے, خواتین, شہری شہید ہوتے ہیں, اس کا جواب پھر کوئی بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. سر آخر میں اچھا جمعرات کو جانب کھیلنے والوں کے خلاف کارروائی کا عندیہ دیا گیا تھا پارٹی قیادت کی جانب سے, اس کا کیا ہوا یا صرف یہ کہانی تھی؟ یہ تو میں آپ کیا بھی اس کا میں جواب دوں, اگر خود سوال بھی کر رہا ہے, خود جواب بھی دے دیا ہے, تو میں نہیں دیتا اس کا جواب. اچھا جمعرات کو سہیل افریدی صاحب ایک بار پھر کوشش کریں گے خان صاحب سے ملاقات نہیں, وہ کے تو لیے؟ پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی, جو لسٹ آتا ہے اس میں اگر نام ہو تو ضرور آئے. سر کل جو رانا ثناء اللہ صاحب کے ساتھ آپ کی بات چیت ہوئی ہے, کس کی بات چیت کوئی میڈیکل کہہ رہا تھا کہ وہ جائے گا بورڈ, وہ خان صاحب سے اور بشرا بی بی سے ملاقات ہمیں- کریں گے, معائنہ کریں گے, جائزہ لیں گے. دو سوال اس کا مجھے بس نہیں پتہ. چلو ہو ہو گیا؟ گیا, چلو تھینک یو سر, بہت شکریہ. سر میم نے بھی خود جواب دے دیا. بشرا بی بی آئسولیشن میں ہے, عمران خان صاحب کو انہوں نے آئسولیٹ کر دیا ہے. 2 پریس کانفرنس کے بعد ہمیں بڑے شدید وہ لاحق ہے کہ عمران خان صاحب کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے. آپ کا سوال یہ ہونا چاہیے. آئسولیشن کو تو آپ بات نہیں کرتے. نہیں آپ پہلے آپ جدھر بھی ہوتے ہیں, آج ہی اس نے پی ٹی آئی اس نے یہ بول دیا, اس نے یہ بول دیا. خان اور بشرا بی بی کا پتہ نہیں, آپ ڈرتے ہیں اس کے نام لینے سے. صاحب آپ یہ آئسولیشن کے اوپر تو آپ کا سوال نہیں ہے کہ جی عمران خان صاحب جو جیل میں ہے آئسولیٹ کر دیا ہے, وہ تو آپ نہیں پوچھتے. ہاں یہ بھی آپ کا سوال. کیا آپ کو خود لگتا ہے کہ اس حکومت کے ساتھ مذاکرات کر کے ہمیں کامیابی مل جائے گی؟ آپ کو لگتا ہے؟ نہیں تو خٹک صاحب, ویسے خان صاحب تو 2 سال سے زیادہ ٹائم ہو گیا اندر ہیں, تو ایسی کوئی اسٹریٹجی نہیں نظر آئی کہ وہ خان صاحب کو ہم دیکھیں, یا عام عوام جو چاہتی ہے کہ خان صاحب باہر رہیں, جو نیریٹو بلڈنگ ہے صرف وہ نظر نہیں آ رہی. آپ اس کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں, کچھ ہمیں تھوڑی سی انفارمیشن. عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ہم نے 2 بڑے سیریس مارچز کیے, 4 اکتوبر کو اور پھر 24 نومبر سے 26 نومبر تک, جس میں ہمارے لوگوں کو گولیاں لگی, شہید کیا گیا. اس کے علاوہ ہر فورم کے اوپر ہم نے بھرپور جدوجہد کی بھی ہے اور آئندہ بھی کریں گے. ٹھیک ہے, اب یہ آپ کے سوال بڑے جنرل ہوتے ہیں اس معاملے پہ, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اس نظام نے پکڑا ہوا ہے کہ جدھر آپ کی جوڈیشری کمپرومائز ہے, جدھر آپ کی حکومت کمپرومائز ہے, جدھر طاقت جو ہے وہ عوام کے پاس انہوں نے چھوڑی ہی نہیں ہے. جتنے بھی آئینی قانونی راستے ہم نے سارے وہ فالو کیے ہیں. ایک جج آتا ہے, وہ صرف وہ تاریخ بھی اپنی مرضی کا نہیں دے سکتا. تو یہ بڑی ڈیفیکلٹ سچویشن ہے, اور ہماری یہی کوشش ہے کہ ہم اس سچویشن سے خان صاحب کو بھی باہر لے کے آئیں اور پارٹی کو بھی باہر لے کے آئیں, اور اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے, تاکہ یہ ملک جو ہے یہ ترقی کرے. دیکھیں عمران خان صاحب پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر ہے, جیل میں بند کرنے سے آپ اس کی مقبولیت ختم نہیں کر سکتے, آپ بڑھا رہے ہیں, اس کی مقبولیت مزید کر رہے ہیں. دیکھیں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ہمیں پولیٹیکل کھیلنے دیں. کیوں فریق بنے ہوئے ہیں ہمارے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ, کیوں وہ نون لیگ اور ان کی ناہلیوں کا بوجھ اپنے سر لے رہے ہیں؟ ناہلیاں تو ان کی ہیں, چوریاں ان نے کی ہے, ڈاکے انہوں نے کی ہے, اور ذمہ داری یہ لوگ لے رہے ہیں. دیکھیے فوج تو کسی ایک جماعت کی نہیں ہے, فوج تو ہم سب کی ہے. ہمارے پیسے کاٹ کے ہم ان کی تنخواہیں دیتے ہیں, ہمارے ہی پیسوں سے ہماری فوج چلتی ہے, اور ہم تو چاہتے ہیں کہ ہماری ایک مضبوط فوج ہو, وہ فوج ہو جو باہر کی دنیا سے ہمیں تحفظ دے. لیکن اپنے ساتھ تو نہ لڑے نا, ہم تو آپ کے اپنے ہیں. اب کیوں ہمیں بیگانہ بنا رہے ہیں, اب کیوں ہمیں بار بار کہیں کہ آپ دہشت گرد ہیں, ہم ریاست کے مخالف ہیں. میں آپ کو حلف ایماناً کہتا ہوں کہ جتنے پیٹریوٹک ہم میں, اللہ کی قسم کی کوئی ہو, ہمارے ساتھ تو اس ملک کی 1 روپے کی قدر ہے, کہ اس کا 1 روپے بھی ضائع نہ ہو ہماری قوم کا, کسی قوم کے اوپر لگے. ہم نہیں ہیں دہشت گرد, ہم نہیں ہیں ریاست مخالف. ہم چاہتے ہیں کہ تمام ادارے اپنے آئینی حدود میں رہ کے کام کریں. ٹھیک ہو گیا سر, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جی ناظرین کرام, آپ نے پرویز خٹک صاحب کی باتوں کو سنا. ان کا یہ موقف تھا کہ ہم نے بڑے جلسے کیے اور خان صاحب کی رہائی کے لیے عن قریب کوئی بڑی اسٹریٹجی اپنائی جائے گی. اب آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین, دوسری جانب یہ جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں یہاں پہ موجود ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر. ان کا یہی موقف ہے کہ خان صاحب کے ساتھ ملاقات کروائی جائے.